इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और इस वीडियो में कमेंट करके हमें लाजमी तौर पर बताइएगा कि आने वाले वक्त में आप किस तरह की वीडियोस देखना पसंद करते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो जो वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। अगली वीडियो तक हमें दीजिए इजाजत, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज। हजरत सैयदना उवैस कर्नी हैं, खैरुत ताबिईन हैं, सैयदुल औलिया हैं, इमामुल आरिफीन हैं। अल्लाहु अकबर। मैंने नई बात आज पढ़ी है। मुल्ला अली कारी लिखते हैं, अल्लाहु अकबर, मुल्ला अली कारी जैसा मुहद्दिस लिखता है कि हजरत सैयदना उवैस कर्नी रजी अल्लाह तआला अन्हु खुद सरकार कायनात अलैहिस्सलाम के ज़माने मुबारक के अंदर कुतुब अब्दाल के मकाम पे फाइज थे। कुतुब अब्दाल के मकाम पे फाइज थे। और इमाम याफी फरमाते हैं जो कुतुब होता है वो मस्तूरुल हाल हो जाता है, वो मगलूबुल हाल हो जाता है, अपने आप को छुपाए बैठता है। अल्लाह अकबर। सैयदना उवैस कर्नी रजी अल्लाह तआला अन्हु जिनके मुतालिक मेरे सरकार ने इरशाद फरमाया, इन्न खैरत ताबिईना हुवा रजुलुन युकालु लहू उवैस व लहू वालिदतुन व लहू बयाजुन फमरूहु फलयस्तगफिर लकुम। फरमाया तमाम ताबिईन में से सबसे अफजल मेरा उवैस कर्नी होंगे। फरमाया कि उनके हाथ पे सफेद निशान होगा, उनकी वालिदा जिंदा होगी। सहाबा जब कभी उनका दीदार करो एक काम जरूर कर देना कि उनके करीब जाकर अपने लिए दुआ जरूर करवा लेना। मेरा उवैस इस मकाम पे फायद हो चुका है, मकाम महबूबियत को पा चुका है। हाथ उठा के जो भी दुआ करता है खुदा उसकी दुआ को अपनी बारगाह में कबूल फरमा लेता है। हजरत सैयदना उवैस कर्नी है, सुबह से लेकर शाम तक नाबीना माँ की खिदमत करते हैं। जब रात का वक्त हो जाता है माँ के सामने हाथ जोड़ के अर्ज करते हैं, अम्मी जान थोड़ी देर मोहलत तो दो, मदीने वाले के चेहरे का दीदार करना चाहता हूँ। माँ कहती बेटे अगर तुम मदीना रुखसत हो गया, पीछे मेरे विशाल का वक्त आ गया, मेरे जनाजे को कंधों पे उठाने वाला कौन होगा, मेरी कब्र की मोरी को बंद करने वाला कौन होगा, मेरा जनाजा कौन पढ़ेगा। माँ के फरमान को सुनते हजरत सैयदना उवैस कर्नी खामोश हो जाते, मगर सीने में इश्क रसूल का ठाटे मारता समंदर होता। माँ सो जाती। हजरत उवैस कर्नी कर्न की गलियों में चले जाते, मक्का से आने वाले एक एक ताजर को बिठा के कहते, यार कोई तो हो जो सरकार के चेहरे का हुलिया ही बता दे, कोई तो हो जो बता दे सरकार के नैन ऐसे है, सरकार का चेहरा ऐसा है, हुजूर की सुल्फे ऐसी है। मेरे फरीद पाक की रूह बोल उठी, तती थी जो गिन 14 और फिरा, तती थी जो गिन 14 और फिरा, हिंद सिंध पंजाब ते मार फिरा, सुन बाहर शहर बाजार फिरा, मत यार मिलम कहीं सांग सबब, मत यार मिलम कहीं सांग सबब। 15 साल का अरसा बीत गया, सारी रात सरकार का हुलिया सुनते, सारा दिन माँ की खिदमत करते। 15 साल के बाद नाबीना माँ ने बेटे के हाथ पे हाथ रखा, माँ की धार निकल गई। माँ ने देखा बेटे के हाथ से गोश्त उड़ चुका है, हड्डियों का ढांचा बन चुका है, पेट सूख के कमर के साथ लग चुका है। वह यार फरीद को इमे जालो जिमें जलिया कहो तू। माँ ने इस हालत को देखा, हाँ हाँ जो इश्क की परवाज करते हैं मकाम ये बन जाया करता है। माँ ने कहा 8 पहर की मोहलत देती हूँ, दीदार हो जाए तो कराना वगरना वापस मोड़ाना। हाँ हाँ सारी दुनिया सोती थी आराम के लिए, चैन के लिए, हजरत सैयदना उवैस कर्नी सोते थे इसी नियत के लिए। तो सूवे मन गुजर आ रही मने मिस्की से नादारी, तो सूवे मन गुजर आ रही मने मिस्की से नादारी, फिदाए नक्शे नाले नत कुनम जा या रसूल। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
ساری دنیا سوتی چین کے لیے، مگر سیدنا اویس کرنی ساری رات گزار دیتے. جو سوئے من گزر آری منے مسکی زناداری، سہیں کب آپ کی آمد پاک ہو جائے گی، وہ کب لمحہ نصیب ہوگا جب آپ کے چہرے بددعا کا دیدار کروں گا. جب آپ کی آمد پاک ہو جائے گی، آپ ایک ایک قدم بڑھاتے جائیں گے، ایک ایک قدم کے بدلے اپنی جان قربان کرتا جاؤں گا. اللہ اکبر. سارا دن چلتے رہتے اور یوں کہتے رہتے گویا کہ نسیمہ جانب بطحا گزر کن، نسیمہ جانب بطحا گزر کن، ز احوالم محمد را خبر. ہاں ان عاشقوں میں سے شیخ جامی بھی ہیں جو بار بار کہتے ہیں نسیمہ جانب بطحا گزر کن، ز احوالم محمد را خبر کن. اے باد صبا جلدی چل، سرکار کی بارگاہ میں یہ میرا پیغام سنا، آپ کا غلام آپ کی بارگاہ میں آنے والا ہے. میرے سیدنا اویس کرنی اونٹنی پر سوار ہو گئے. اونٹنی تیز سے چل رہی ہے، مدینہ کے قریب آ رہے ہیں. گویا کہ یوں کہہ رہے ہیں سے مہجوری برآمد جان عالم، ترا ہم یا نبی اللہ ترا. سبحان اللہ سبحان اللہ. بکار خیش حیرانم اغثنی یا رسول اللہ، بکار خیش حیرانم اغثنی یا رسول اللہ، پریشانم اغثنی یا رسول اللہ. مدینہ المنورہ سواری پہنچی ہے جو عشق کا سفیر بن جاتا ہے، مقام یہ ہو جاتا ہے. حتیٰ کہ مدینے پہنچے ہیں، صحابہ کرام سے پوچھا ہے کوئی تو ہو جو سرکار کے چہرے کا دیدار ہی کروا دے. صحابہ نے کہا سامنے سرکار کائنات کا در اقدس ہے، دروازے کو کھٹکھٹا آمد پاک ہو جائے گی. عاشق رسول ہیں، خیر التابعین ہیں، 15 سال کے انتظار کے بعد آئے ہیں. دروازے کو دستک دی ہے، اندر سے آواز آئی ہے کون ہو کیوں آئے ہو. باہر کھڑے حضرت اویس کرنی نے ہاتھ جوڑ کے عرض کی میں کرن کی گلیوں میں بکریاں چرانے والا چھیڑو ہوں، گدڑی پہننے والا فقیر ہوں. یمن سے آیا ہوں، بڑی دور سے آیا ہوں، بس ایک لمحہ مدینے والے کے چہرے کا دیدار کرنا چاہتا ہوں. جس اللہ اکبر یک شب تو رہا مہما کنم تا جانو دل قربان. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، فیضان خیر التابعین. زندہ باد. اندر سے آواز آئی ہے کون ہو کیوں آئے ہو. باہر کھڑے سیدنا اویس کرنی نے جواب عطا کیا ہے. اندر سے آواز آئی جس محبوب کے دیدار کے لیے آپ آئے تھے 3 دن بیت گئے، سرکار مدینہ کے باہر چلے گئے، دوڑ نکل گئی. حضرت سیدنا اویس کرنی کی کہنے لگے یا رسول اللہ لوگ سوتے تھے آرام کے لیے، میں سوتا تھا آپ کے دیدار کے انتظار کے لیے. جب دیدار کا وقت آیا ہے آپ مدینہ کے باہر تشریف لے گئے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. قسمت کا عالم دیکھو، سیدنا اویس کرنی مدینہ کے باہر ہے، میرے سرکار مدینہ کے اندر ہے. حتیٰ کہ ابن عساکر لکھتا ہے، امام نبہانی لکھتے ہیں کہ سرکار کائنات نے اپنے گھر کا دروازہ کھولا، سرکار کے چلتے قدم وہیں رک گئے. امہات المومنین کو قریب بلا کے فرما پہلے یہ تو بتاؤ میرے گھر کے دروازے پہ آیا کون. سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک نئی روایت پیش کر رہا ہوں. عرب کا بہت بڑا عالم ہے شیخ احمد، حضرت خواجہ شیخ احمد محمود بن محمود اویسی. وہ لکھتے ہیں رحمت اللہ تعالی علیہ، وہ اپنی کتاب لطائف النفیس